नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हिल टॉप ब्लॉग्स चैनल में। तो चलिए देखते हैं आज की ताज़ा खबर और अपडेट्स क्या हैं। हम हर तरह के हथकंडों से बेनियाज होकर मैदान में निकले। ऐसा गद्दार है ये जिसकी गद्दारी की गवाही चागी के पहाड़ भी देते हैं। अगर आईन की बात करना बगावत है, हर रोज पाकिस्तान में बगावत हो। जो फैशिस्ट रजीम है वो ज्यादा देर तक नहीं रह सकता। जितने मर्जी जलसे करने हैं, जिधर आपने कानून तोड़ा सीधा आप जेल में जाएंगे। शेख साहब, ये जो 16 अक्टूबर से जलसे शुरू होने जा रहे हैं, इसमें क्रैक डाउन, दहशतगर्दी और कोरोना से ये अपोजिशन को बड़ा डरा रहे हैं। अपोजिशन को डरा रहे हैं या असल में हुकूमत डरी हुई है, खुद डर रहे हैं? कोई नहीं डरे हुए, जलसों से हुकूमत नहीं गई आज तक कभी। अकल के अंधे हैं जो ये। मैंने तो पहले आपको कहा कि 31 दिसंबर तक ये मेला लगाएंगे, 20 फरवरी तक ये हारेंगे। के साथ सियासत की है, वो समझते थे जेल ससुराल है। हथकड़ी मर्द का जेवर है अगर उसूलों के लिए हो। सब लोगों को पिटवाने के लिए यहाँ भेज दिया, दहशत गर्दी की भेंट। देखें, मैं इल्जाम नहीं लगा रहा, मैं भी मर सकता हूँ इस 4 महीनों में। मुझ पे 3 पहले खुदकुश हमले हुए हैं क्योंकि इंडियन इन्फ्लुएंस एजेंट मुल्क में दाखिल हैं। अभी कल बेचारे आदिल साहब को शहीद किया गया है और ये फौज ने पकड़ लिए कुछ लोग 12 गौ से, वरना यहाँ खूनी चालीसा होना था। इस मुल्क में देखें, एक बहुत बड़ा इशू है कि सारी दुनिया पाकिस्तान की और चीन की दोस्ती से हस्त करती है। ठीक। और वो सी पैक को दुनिया सियासत और दुनिया इकोनॉमी का एक नया महवर समझती है। लोगों के लिए मरे भगोड़े आए नवाज शरीफ पाकिस्तान में, कह के मैं आ रहा हूं, पहले जलसे को एड्रेस करूंगा। आप लेकर आए ना। मैं उसको रोका किसने? अदालतों ने जाने किसने दिया? उनको जाने देने का वो बेवकूफ बना गया 22 करोड़ लोगों को। प्रोफेशनली बिजनेसमैन जो होता है वो क्रुक होता है। सारे बिजनेसमैनों के लिए नहीं कह रहा कि तूफान खड़ा कर दें कल। सारे बिजनेसमैनों ने फैसला किया कि हम इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे पाकिस्तान में, क्योंकि जो हालात जा रहे हैं। क्या किया है जी हमने? महंगाई है इन चोरों की वजह से है। ये सारा आटा, चीनी, सब्जियां इसलिए महंगी हुई कि इन्होंने पाकिस्तान की करेंसी को इतनी डिवैल्यू कर दिया, इतना पैसा लूट के बाहर ले गए। इतने बड़े ये चोर और डाकू और डकैत थे कि इन्होंने पाकिस्तान के गरीब का यहां से गला दबाया। इमरान खान पे ये इल्जाम है। और ये मैं ये नहीं कहता कि महंगाई नहीं है, मैं कैबिनेट में भी बात करता हूं। नाकाम है आप लोग कंट्रोल करने में महंगाई। देखें, महंगाई नाकाम इसलिए, द फैक्ट इज कि इन्होंने पाकिस्तान की इकानमी का हम डिफॉल्ट होने से सिर्फ बच गए। हालांकि मैं ये भी सोचता हूं कि कैसे बच गए, ये भी एक मौजज़ा है। सारे चोर, चक्के, डाकू, लुटेरे, बेईमान, और मैं क्या इनको कहूं, इन्होंने पाकिस्तान को तबाह बर्बाद किया। क्या जलसों से लोगों ने बदल जाना है जी? एक इल्जाम नहीं है इमरान खान का कि उसका कोई कारखाना है या उस। देखें, मैंने आपको खुद कहा कि मैं भी इन 4 महीनों में मारा जा सकता हूं। नूनली कह रही है फौज ये झाड़ू फिर जाएगा। फौज क्या, उसके बाप जो उनका सियासी बाप है वो कहता है कि मैं इमरान खान के खिलाफ नहीं हूं। आप किस किस्म का वो कह रहे हैं हम इमरान खान को लाने वालों के खिलाफ? इमरान खान के लाने वालों के खिलाफ इसलिए है कि फौज जमहूरियत के साथ खड़ी है। कौन लाया इमरान खान को? इमरान खान को अल्लाह लाया और ये पाकिस्तान की कौम लेके आए। और इनको जेल कौन लेके जाएगा? इमरान खान। ये लड़ाई क्या है कि जेल में कौन लेके जाएगा? इमरान खान लाया, उसको अल्लाह है। थोड़ी बहुत अगर सपोर्ट है तो वो पाकिस्तान में हमेशा रही है। सर, तो ये अवाम के खिलाफ जंग, ऐलान जंग कर रही है ऑपोजिशन कि हम, वो तो कह रहे हैं हम उससे लड़ेंगे जो इमरान खान को लाए हैं। अवाम से लड़ रहे हैं। देखें, ये उससे लड़ रहे हैं जो पाकिस्तान की सलामती की निशानदेही है, वरना वो होगा कि इनकी चीखें निकल जाएंगी। लातों के अंदर से हाथ डाल के कानों को हाथ लगाएंगे ये चोर। फौज के गेट नंबर 4 की पैदावारों का सबसे बड़ा सरदार नवाज शरीफ है। कहा क्या फौज को? फौज को उसने वो कुछ कहा जो एक शरीफ नफ्स आदमी, एक इंसान, एक एहसानमंद इंसान, एक वो शख्स जिस पर फौज ने सारी चीजें निछावर की, जिसकी वजह से अपनी औकात से वो बाहर हुआ, जिसकी वजह से उसकी असलियत छुप गई, जिसकी वजह से उसको सियासत में पहचान हुई, वो GHQ का गेट नंबर 4 थी। और जियाउल हक ने ये नहीं कहा कि एजाजुल हक को मेरी जिंदगी लग जाए, उसने कहा नवाज शरीफ को मेरी जिंदगी लग जाए। एक बात पूछूं? दो पूछें। क्या मियां नवाज शरीफ गद्दार हैं शेख रशीद अहमद की नजर में? गद्दार बहुत सख्त लफ्ज है। लिसन टू मी। आप उसको करप्ट कहें जी, आप उसको मुजरिम कहें, आप उसको चोर कहें, आप उसको डाकू कहें,
آپ اس کو منی لانڈر کہیں, آپ انفلوئنس ایجنٹ کہیں. یہ لفظ میں 3 دفعہ دہراتا ہوں. ٹھیک. میں کوئی جاہل آدمی نہیں ہوں, پاکستان کا سب سے سینئر ورکر ہوں. 14 وزارتیں میں نے کی ہیں. دنیا میں کوئی شخص نہیں ہے, اللہ میرے منہ سے کوئی غرور کی بات نہ نکلے, اس دنیا میں کوئی شخص نہیں ہے جس نے 14 منسٹریاں کی ہیں. جی. میں نہایت ذمہ داری سے کہتا ہوں, نااہل ہے, نالائق ہے, نکٹو ہے, چور ہے, ڈاکو ہے, لٹیرا ہے, کرپٹ ہے, ڈسانسٹ ہے, اس کو آ کے یہاں جیلوں میں اپنے آپ کو پیش کرنا چاہیے. کورٹ کو عزت دینی چاہیے, نوٹ کو عزت نہیں. انڈیا کے چنگل میں پھنس گئے ہیں. دیکھیں, کیا وہ پاکستان آپ کے منہ کی زبان میں آپ نے کہا, میں نے سنا, میں نے یہ بات کہی ہے کہ مودی کے ساتھ اس کی جو ملاقات ہے وہ سوالیہ نشان ہے. دیکھیں, میں وہ نہیں ہوں کہ جو دوا اور دغا کا فرق نہ پڑ سکوں. جی. میں وہ شخص ہوں جو اللہ کی دی ہوئی جو آمد مجھے ہوتی ہے, میں کوئی تیاری کر کے آپ کو انٹرویو نہیں دے رہا. جیسا اب نہ میں نے آپ کو یہ روکا ہے کہ آپ کوئی سوال ایسا نہ کریں. ٹھیک. میں ان لیڈروں کی طرح نہیں ہے جو پہلے سوالات مانگیے. ٹھیک ہے, یہ آپ کی ایک کوالٹی ہے. جو مرضی آپ سوال پوچھیں, جو مرضی اللہ میرے ذہن میں ڈالے گا نبی کے صدقے میں, حضور کے صدقے میں اس کا جواب دوں گا. سر, وہ انڈیا کے ساتھ مل کے سالمیت کے خلاف کام کر رہے ہیں پاکستان کی. اب دیکھیں نا, ایک میری بات سنیں. ہندوستان کے معاملات کو میں نے 30 الزام لگائے ہیں, 50 میں منگواتا ہوں. میں آتی ہوں اس پہ. ٹھیک ہے. کس نے معاف کرنا یہ اجمل قصاب کا ایڈریس دیا؟ میں سیاست چھوڑ دوں گا اگر یہ ثابت نہ ہو کہ نواز شریف نے نام دیا اس کا. سیاست چھوڑ دوں گا, یہ ریکارڈ رکھ لیں اس پہ. نواز شریف نے نام دیا رائٹر کو. کون شخص تھا جو مودی کو بغیر ویزے کے اور بغیر اس کے اپنے گھر لے کے آیا؟ میرا اصول ہوتے ہیں. جمالی کے ساتھ کیا ہوا؟ یہی ہوا. دیکھیں, ایک پرنسپل ہے, آپ نے انٹرنیشنل پالیٹکس پہ بات کرنی ہے, آپ کو فارن آفس کا سیکرٹری یا فارن منسٹر یا ایڈیشنل سیکرٹری آپ نے ساتھ رکھنا ہے. یہ آپ کے باپ کی ریاست نہیں ہے, یہ پاکستان ہے, اور ایک حساس ملک ہے جو 3 سپر پاور کے ساتھ جس کے بارڈر لگتے ہیں. سر, وہ بات اپنی مکمل کریں. آپ معاہدے کی بات کر رہے تھے, تو وہ معاہدہ جو ہے وہ کس کے ساتھ ہوا تھا اور وہ ناکام کیوں ہوا؟ ناکام آپ نے کہا خاموش تھے. یہ ناکام اس لیے ہوا کہ کیبنٹ نے یونانی مسئلہ ووٹ دیا جس میں میں بھی شامل تھا کہ مریم نہ جائے. ٹھیک. رائٹ. ٹھیک. اور عمران خان نے اس پہ سٹینڈ لیا. عمران خان نے تمام حالات, واقعات, معاملات اور ماحول اور سفارشات سے ہٹ کے یہ سٹینڈ لیا کہ یہ نہیں جائے گی. ٹھیک. ٹھیک ہے. پھر انہوں نے یہ رائے جب طے کی اور یہ معاملات جب طے کیے, اب دیکھیں نا کیا مسائل ہے. میں یہ نہیں کہتا غدار ہے, لیکن دنیا سیاست میں کیا بنا لیبیا کا, کیا بنا عراق کا, کیا بنا یمن کا, کیا بنا کل آرمینیا اور آذربائیجان کا, کیا بنا انڈیا کی فوجیں سامنے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے لداخ کے بارڈر پہ کھڑی ہوئی ہیں. ختم. یا آپ سوال مجھے لکھ کے دے دیں, میں جوالی آپ کو جواب. نواز شریف نے یہ تو نہیں کہا فوج کو ختم کر دو. فوج, اس کا باپ بھی نہیں کہہ سکتا فوج کو ختم. وہ ختم ہو جائے گا, اس کی کوئی سیاست نہیں ہے. سنبھال کے رکھنا میری ریکارڈ. وہ ختم ہو جائے گا. اس ملک میں سخت شدید قسم کے خطرات ہیں, اور ایسے خطرات ہیں جس کو یہ اپوزیشن والے سمجھ نہیں رہے. اگر سمجھ آئے تو ان کو سمجھ لیں یہ صرف عمران خان کا مسئلہ نہیں, پاکستان کا مسئلہ ہے, اور پاکستان کی سالمیت پر پاک فوج خاموش نہیں بیٹھے گی. اگر جنت لینی ہے تو اس کے لیے موت سے خوف نہیں ہونا چاہیے. یہ گنجائش اس لیے نہیں چھوڑی کہ پتہ نہیں اس کی سوچوں میں کیا حالات اور واقعات ہیں, اس کی سوچوں میں کیا معاملات ہیں, کیونکہ لوگ یہ برداشت نہیں کر رہے کہ عمران خان اس ملک کا. پھر آپ کیوں پابندیاں لگوا رہے ہیں ان کے اوپر ٹی وی پر؟ جانے دیں ان کے خطابات. وہ تو ملک دشمنی کے خطرات ہیں. کل ماں بہن کی گالی دینے سے زیادہ پاکستان فوج کو سے لڑائی کرنا. گالی نہیں دی, گالی سے بھی بری بات کی. الطاف سے ملا دیا آپ لوگوں نے, گورنمنٹ نے. میں کہتا ہوں الطاف نے کبھی پاک فوج کو اس طرح ہی للکارا ہوگا. گالیاں دی ادارے کو, پاک فوج کو انہوں نے, پاکستان کے خلاف نعرہ لگایا. اگر یہ ٹی وی جو ایسی باتیں پاک فوج کے خلاف دیں, ان کا زندہ رہنے کا اس چینل کی کوئی گنجائش نہیں. اس چینل کے زندہ رہنے کی کوئی گنجائش نہیں جو محسنوں کو گالیاں جاری کرے. بند کرنا تو بہت بری بات. ایکسپوز ہونے دینا. میں کہتا ہوں ایکسپوز چھوڑے پر ہے, یہ غلط بات تھا. ایکسپوز بھی نہیں ہونے دینا تو پھر پہلے خطاب نہیں ہونے دینا تھا. میں ایگری کرتا ہوں. آپ کہتے نہیں ہونا چاہیے تھا. میں کہتا ہوں نہیں. تو پھر ایکسپوز کیسے ہوتے؟ دیکھیں, میں اپنی رائے رکھتا ہوں. میں ایک ووٹ کا وزیر ہوں, میری کوئی دوسری ووٹ نہیں ہے اس میں, نہ کبھی میں نے بنائی. کیونکہ مجھے سمجھ آ گئی تھی کہ سیاست ساری ٹی وی نے کرنی ہے, اور ٹی وی پہ سب سے بڑی پارٹی پاکستان کی میں ہوں. عوامی مسلم لیگ. عوامی مسلم لیگ پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی ہے جس کا دوسرا ممبر کوئی نہیں ہے. ٹھیک.
request to all, please support Hilltop Vlogs and please subscribe, like, share and comment. Thank you. दोस्तों, हिलटॉप व्लॉग्स समाचार रिपोर्टिंग से संबंधित है। इसमें दुनिया की उन खबरों को लाने का प्रयास किया जाता है जो भारत से संबंधित हैं। विशेष रूप से हम भारत, चीन, पाकिस्तान, नेपाल, सऊदी अरब, अमेरिका और इजराइल आदि देशों की खबरें लाने का प्रयास करते हैं। हम आप सभी से अनुरोध कर रहे हैं कि कृपया हिलटॉप व्लॉग्स का समर्थन करें और कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।